मेरे अजीज़ हम वतनों, मुबारक हो। पाकिस्तान के हुक्मरान तबके ने अगले वक्तों के लिए लीडर तैयार करने के लिए कुछ बच्चों को गोद ले लिया है और उनको लीडर बनाने की तैयारी शुरू कर दी गई। 2 बच्चों को तो मैं ज़ाती तौर पर जानता हूँ और बाकी भी न जाने और कितने जवान हैं जो उनकी लीडरशिप फैक्ट्री में ज़ेरे तामीर होंगे। ज़रा पाकिस्तानी कौम की बदकिस्मती देखें कि इनको असली और जेन्युइन लीडर भी दस्तयाब नहीं है, बल्कि ख़ास सांचे में ढले हुए, ख़ास ज़हनी साख़त के हामिल, ख़ास तरबियती मराहिल से गुज़रे और ख़ास नज़रियात रखने वाले लीडर इस कौम को दिए जाएंगे। बकौल शायर, नए किरदार आते जा रहे हैं, नाटक पुराना चल रहा है। क्या खेल है जो इस मुल्क का हुक्मरान तबका इस मुल्क के अवाम के साथ खेलता है। लीडर बनाओ, उनको अपनी मर्जी से चलाओ और अगर वो करप्शन करें भी तो फौरी ना पकड़ो, बल्कि बस रिकॉर्ड रखो ताकि वक्त ज़रूरत काम आए। निज़ाम बदलने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि निज़ाम बदलेंगे तो अपनी चौधराहट भी ख़तरे में पड़ने का इम्कान है। और जब कोई लीडर बागी हो जाए तो उसको माजूल करा दो, अंदर करा दो और मुल्क बदर करा दो। कोई नया खिलाड़ी अगर इनकलाबी सोच और सच्चे जज्बे के साथ उठे भी तो उसको भी समझाओ कि खेलना है तो हमारी सरपरस्ती कबूल करो, हम तुम्हें बड़ा लीडर बनाएंगे, लेकिन देखना अपनी हदूद में रहना, खुद को कहीं असली हुक्मरान ही ना समझना शुरू कर देना, वरना याद रहे कि हीरो को ज़ीरो बनाना तो हमारे बाएं हाथ का खेल है और हमारे पास जो ट्रेंड और वफादार रेडीमेड लीडरों की एक खेप है जो हमेशा हमारे इशारों पर काम करने के लिए तैयार रहती है और जो किसी भी पार्टी में शमूलियत के लिए हमारे इशारे अबरू के मुंतज़िर रहते हैं, वो भी हम आपके साथ लगा देंगे। इस तरह लाडले खिलाड़ी को समझ ही नहीं आती कि उसके साथ क्या हाथ हो गया है और अवाम बेचारी तो है ही इतनी पिसी हुई कि उसे तो बस ज़रा कहीं से बेहतरी की उम्मीद नज़र आई, उसके नारे मारने शुरू कर देती है। जब लाडला खिलाड़ी अच्छा डिलीवर नहीं कर सकेगा या नालायक साबित होगा और अवाम उससे बदजिन हो जाएंगे, तंग आ जाएंगे, अगले इलेक्शन में उसको रद्द कर देंगे, तो उस वक्त तक हमारे हुक्मरान तबके की लीडरशिप फैक्ट्री में ज़ेरे तामीर लीडरों में से किसी को आगे लाया जाएगा, बल्कि लाया जा रहा है। एक जवान तो वो है जो एक टीवी प्रोग्राम का एंकर है, मुख्तलिफ शहरों में उसकी टीमें बनाई जा रही हैं, मीडिया के मुख्तलिफ सेगमेंट्स के ज़रिए उसको लाइम लाइट में लाया जा रहा है, उसकी एक लीडर के तौर पर ब्रांडिंग की जा रही है। लाखों रुपए लगाकर इस्लामाबाद के कन्वेंशन सेंटर में उसका सालाना प्रोग्राम कराया गया है। दूसरे गोद लिए हुए बच्चे पर भी मेहनत की जा रही है जो एक यूथ असम्बली चला रहा है। निगाहे यार जिससे आशनाए राज करे, वो अपनी खूबी किस्मत पे क्यों ना नाज करे। खिरत का नाम जुनू पड़ गया, जुनू का खिरत, जो चाहे आपका हुस्न करिश्मा साज करे। गमे जहां से जिसे हो फराख की ख्वाहिश, वो उनके दर्द मोहब्बत से साज बाज करे। मेरा पाकिस्तान के नौजवानों को मशवरा है कि आप जब किसी फर्द या तहरीक के साथ जुड़ें तो खूब सोच समझ के जुड़ें, क्योंकि आपने उस फर्द या तहरीक को अपना वक्त देना है, अपनी सलाहियतें देनी हैं, अपना खून पसीना देना है, बल्कि दरअसल आपने तो अपनी ज़िंदगी उस तहरीक के नाम करनी है। तो ये कोई ऐसा फैसला नहीं कि आप सिर्फ जज्बात ही से मगलूब होकर कर लें या आप सिर्फ इसलिए किसी तहरीक को ज्वाइन कर लें कि इसका लीडर टीवी पर बहुत आता है, उसकी बल्ले बल्ले बहुत होती है, देखने में बड़ा हैंडसम और स्मार्ट लगता है, उसकी सोशल मीडिया पर फॉलोअरशिप बहुत है या उसके फैंस की तादाद लाखों में है, और दूसरी तरफ आपको उसके किरदार और नज़रियात का बखूबी अंदाज़ा भी ना हो। हमारा हाल तो ये है कि हम तो बस किसी की अच्छी गुफ्तगू या जज्बाती तकरीर सुनकर उसके मदाह बन जाते हैं। याद रखिएगा कि आपकी जवानी, आपका वक्त और आपकी सलाहियतें इतनी अहम हैं कि एक हदीस के मुताबिक कोई फ़र्द रोज़े क़यामत खुदा के हजूर से उस वक्त तक नहीं टल सकेगा जब तक वो 5 सवालों का जवाब ना दे दे, और उनमें से एक सवाल ये होगा कि जवानी कैसे कामों में गुजारी। इसलिए हर वो नौजवान जो पाकिस्तान के लिए, मुआशरे के लिए और इंसानियत के लिए कुछ करना चाहता है, किसी तंजीम या तहरीक में शामिल होना चाहता है, उसको मेरा मशवरा है कि उस तंजीम या तहरीक में शामिल हों जहां मामलात फ़र्द वाहद के हाथ में ना हो, बल्कि मुशावरत का और मेरिट का एक निज़ाम हो, ताकि अगर आप में पोटेंशल है तो आप भी क़यादत के मनसब तक पहुँच सकें। और सबसे अहम बात यह है कि वो तंजीम और तहरीक खालिस नज़रियात पर कायम की गई हो,
اس کا ویژن کلیئر ہو اور اس کی قیادت بہت اعلیٰ اخلاق و کردار اور اسلامی نظریات کی حامل ہو، آپ جب اپنے وقت اور اپنی صلاحیتوں کو ایسی کسی تحریک کے زیر اثر کسی اعلیٰ و برتر مقصد کے لیے وقف کریں گے تو آپ کا ہر کام، آپ کی ہر ایکٹیویٹی عبادت بن جائے گی، اور اس سے دنیا میں بھی آپ کو اطمینان و سکون حاصل ہوگا اور آخرت میں بھی آپ سرخرو ہوں گے انشاءاللہ۔ اور حکمران طبقے کے حوالے سے مجھے تو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ اگر آپ واقعی ملک میں حقیقی سیاسی تبدیلی لانا چاہتے ہیں تو کیا یہ مشکل امر ہوگا کہ آپ 22 کروڑ لوگوں میں سے 200-400 ننھے محمد علی جناح نہ پیدا کر سکیں؟ اگر ہم پاکستان ملٹری اکیڈمی میں دنیا کے بہترین فوجی افسر پیدا کر سکتے ہیں، اگر ہماری رسالپور میں پاکستان ایئر فورس اکیڈمی اسکواڈرن لیڈر حسن صدیقی اور ونگ کمانڈر نعمان علی خان جیسے اقبال کے شاہین پیدا کر سکتی ہے، اگر یہاں ڈاکٹر عبدالقدیر خان، حکیم محمد سعید، عبدالستار عیدی، ڈاکٹر ادیب رضوی، ڈاکٹر امجد ثاقب، عرفہ کریم، راشد منہاس، عزیز بھٹی اور سرور شہید جیسی عظیم ہستیاں پیدا ہو سکتی ہیں، تو ہم محنت کر کے کیا 500 اچھے سیاستدان پیدا نہیں کر سکتے؟ ہم میرٹ پر اچھے نوجوانوں کو لے کر اور تربیت اور کردار سازی کے ایک ماحول سے نکال کر انہیں اچھے سیاستدان کیوں نہیں بنا سکتے؟ خدا نہ خواستہ ابھی یہ زمین بنجر نہیں ہوئی، ابھی اس دھرتی کی مائیں بانج نہیں ہوئیں، بس ذرا نم کریں تو یہ مٹی ابھی بہت زرخیز ہے۔ ہمارے ارباب طاقت کو یہ بات کیوں سمجھ نہیں آتی کہ قومی لیڈر پیدا کرنے کا قدرتی طریقہ تو یہ ہے کہ آپ سٹوڈنٹس یونین بحال کریں، اور اگر ہمارے معاشرے میں اس حوالے سے کچھ قباحتیں ہیں جیسا کہ سیاسی جماعتوں کا تعلیمی اداروں میں اثر و رسوخ استعمال کرنا، تو اس کا حل بھی یہ ہے کہ آپ ایک ضابطہ اخلاق بنائیں اور اس پر سختی سے عمل کرائیں۔ لیڈرشپ پیدا کرنے کا دوسرا اہم طریقہ یہ ہے کہ آپ بلدیاتی اداروں کو کام میں لائیں، ان کو امپاور کریں۔ وہاں سے جو جوان ایک کونسلر بن کر کام کا آغاز کرے گا اور اس کو پتا ہوگا کہ اگر میں ایمانداری اور محنت سے کام کروں گا تو میرٹ پر آگے تک جاؤں گا، تو اندازہ کریں پورے ملک سے کتنے نوجوان اپنی زندگیاں ملک و قوم کی خدمت کے لیے وقف کر دیں گے۔ کام بھی ہوگا اور لیڈرشپ بھی تیار ہوگی۔ لیکن اس میں اشرافیہ کو خطرہ ہے کہ بہت سے مڈل کلاسی آگے آ گئے تو ان کی چودراہٹ ہی خطرے میں نہ پڑ جائے، اور 4 سرفرے آ گئے تو کہیں وہ آئین و قانون کی بالادستی ہی کا مطالبہ نہ کر دیں۔ اس لیے رہنے دیں ان غریب غربا، کمی کمین اور کیڑے مکوڑوں کو ان کی اوقات میں۔ انہیں کیا خبر کہ یہ سیاست کیا چیز ہے؟ انہیں تو انگریزی بولنی نہیں آتی، ٹائی تو یہ باندھ نہیں سکتے۔ ہم دیں گے ان کو نیا لیڈر، نواں نکور اور تازہ دم لیڈر، اور بقول شاعر وہ تازہ دم ہیں نئے شعبدے دکھاتے ہوئے، عوام تھکنے لگے تالیاں بجاتے ہوئے۔ انگریزی محاورہ ہے where there is will there is way۔ اگر ہمارے حکمران طبقے کی نیت ٹھیک ہو تو سب کچھ ٹھیک ہو بھی سکتا ہے۔ کیا انہیں سمجھ نہیں آتی کہ مانگ رہا ہے پاکستان سچے سیدھے کھرے انسان؟ لیکن معلوم ہوتا ہے کہ بالکل سچے سیدھے اور کھرے انسان اس ملک کے حکمران طبقے کو سوٹ نہیں کرتے۔ بہت مشکل ہے دنیا کا سنورنا، تیری زلفوں کا پیچو خم نہیں ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اس ملک میں حقیقی تبدیلی لانا بہت مشکل ہے، لیکن میں مایوس نہیں ہوں، اور مایوسی ویسے بھی کفر ہے۔ بس 22 کروڑ لوگوں میں سے چند سر پھرے چاہیے جن کی منزل دولت، شہرت اور صرف دنیاوی کامیابی نہ ہو، بلکہ ان کے پیش نظر ایک عظیم تر مقصد ہو، عظیم تر پاکستان بنانے کا مقصد، جو صرف موجودہ عہد میں زندہ رہنے کی بجائے تاریخ میں زندہ رہنا چاہے، جو عزم و یقین کی قوت سے مالا مال ہوں۔ وقت آ گیا ہے کہ اس ملک میں محمد کے غلاموں، جناح کے سپاہیوں اور اقبال کے شاہینوں کا ایک انقلابی گروہ تیار کیا جائے، جن کا نعرہ مستانہ اقبال کا یہ پیغام ہو کہ اے ارض پاک تیری حرمت پہ کٹ مرے ہم، ہے خون تیری رگوں میں اب تک رواں ہمارا، باطل سے دبنے والے اے آسماں نہیں ہم، 100 بار کر چکا ہے تو امتحان ہمارا، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا، سالار کارواں ہے میر حجاز اپنا، اس نام سے ہے باقی آرام جاں ہمارا۔ اقبال کا ترانہ بانگے درا ہے گویا، ہوتا ہے جادہ پیما پھر کارواں ہمارا۔ قائد کے ویژن اور اقبال کے اسی پیغام کو حرز جاں بنا کر پاکستان کے کچھ سر پھرے میدان عمل میں نکل آئے ہیں۔ اگر آپ بھی پاکستان کو ایک عظیم تر مملکت میں ڈھالنے کے لیے
कुछ कर दिखाने की तड़प रखते हैं तो उनको तलाश कर लीजिए और उनके हम सफ़र बनिए। इसी ऐलान के साथ आपसे इजाज़त लेता हूँ। IMTV के अगले प्रोग्राम में आपसे फिर बात होगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फौरन इस सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें और साथ ही बने बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि हमारे चैनल की तरफ से आने वाली तमाम लेटेस्ट अपडेट्स आप तक बर वक्त पहुंच सकें। बहुत शुक्रिया।